190 मिलियन पाउंड केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को हतमी फैसले से रोक दिया। नैब से जवाब तलब। अडियाला जेल में नए तोशाखाना रेफरेंस की समाअत। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी जुडिशल रिमांड पर जेल मुंतकिल। एहतसाब अदालत का दोनों मुल्जिमान को 2 सितंबर को पेश करने का हुक्म। बुशरा बीबी और नजम साकिब से मुताल्लिक मुबैना ऑडियो लीक के सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मजीद कार्रवाई से रोक दिया। अदालत ने हाई कोर्ट के अहकामात मुअत्तल कर दिए। जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए, हाई कोर्ट का हुक्म इख्तियारात से तजावुज़ है। हाई कोर्ट के पास असखुद नोटिस का इख्तियार नहीं है। लाहौर हाई कोर्ट में इलेक्शन तरमीमी एक्ट की मंजूरी के खिलाफ समाअत। विफाक के वकील ने दरखास्त की समाअत की मुखालफत कर दी। अदालत के विफाकी हुकूमत और दीगर को नोटिस। जो 14 रुपए की रिलीफ पंजाब में दी गई है, उस 14 रुपए की रिलीफ का कोई मॉडल बनाकर सूबाई हुकूमत पंजाब की तरह कोई सब्सिडी देने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर वफाक एट सोर्स सूबाई सिंध के पैसे काट कर कराची को ये सब्सिडी दे। हुकूमती इत्तेहादी जमात MQM का सिंध में बिजली की कीमत में सब्सिडी देने का मुतालबा। फारूक सत्तार फट पड़े, कहा 14 रुपए फी यूनिट की सब्सिडी अगर सूबा नहीं दे सकता तो विफाक दे। होश के नाखून ना लिए तो चंद दिनों में कराची की शाहराहों पर इंतशार नजर आएगा। हाफिज नईब कहते हैं बिजली बिलों में कमी का मुतालबा बरकरार है। पंजाब हुकूमत ने पंजाब के शहरियों को 2 महीने के लिए 14 रुपए पर यूनिट सहूलत उन्होंने दी है। सवाल ये पैदा होता है कि सितंबर के बाद फिर क्या होगा? फिर बिजली की वही कीमत होगी। 2 महीने की रिलीफ जो है वो सिर्फ एक सियासी दिखावा तो हो सकती है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म रिलीफ लोगों के लिए नहीं है। बिजली सस्ती महंगी करना सूबाई हुकूमत के दायरा इख्तियार में नहीं, अंधी तकलीफ नहीं करनी चाहिए। सईद गनी कहते हैं पंजाब में बिजली बिलों पर रिलीफ 2 माह के लिए है। सितंबर के बाद क्या होगा? आरजी रिलीफ दिखावा है, मुस्तकिल सहूलत दी जाए। मजीद बोले सखर के तमाम इलाकों से जल्द बारिश का पानी निकाल लिया जाएगा। दादू की किनाल पर काम जारी है। जहाँ तक 500 यूनिट का है तो होने चाहिए कि बिजली की प्राइस कम हो और सब लोगों के लिए कम हो, और सिर्फ 2 महीने के लिए नहीं बल्कि साल प्राइसेस कम हो। इनसे वो प्राइस कम नहीं हो रही और ये डेवलपमेंट से ये पैसे उठा करके वहाँ दे रहे। अगर आप उसकी टोटल यूनिट बता लें तो पूरे साल में ये लिस्ट दिन वो 1 दिन की जो है ना आप रिलीफ दे रहे, पूरे मुल्क को रिलीफ दे रहे। पंजाब में बिजली की कीमतों में रिलीफ नाकाफी है, कीमत मुस्तकिल कम होनी चाहिए। बैरिस्टर गौहर का मुतालबा, कहा तरक्याती फंड से पैसा निकाल कर रिलीफ दिया जा रहा है। बिजली की कीमत सबके लिए कम होनी चाहिए। सखर में कितनी बारिश हुई, $1 मिलियन सवाल बन गया। शहरी इंतजामिया घुटनों घुटनों पानी निकालने में नाकाम। महकमा मौसमियात ने मेयर का 300 मिलीमीटर बारिश का दावा मुस्तरद कर दिया। मेट ऑफिस ने कहा सिर्फ 116 मिलीमीटर बारिश हुई। सिंध और बलूचिस्तान में बारिशों ने तबाही मचा दी, सड़कें बह गई, दर्जनों देहात का राबता मुनक़ता। पहाड़ी इलाकों में ऊंचे दर्जे के सैलाबी रैले। किला अब्दुल्ला में रैले में बह जाने वाली गाड़ियों को एक्सकवेटर से निकाल लिया गया। खुजदार में आसमानी बिजली गिरने से 2 बच्चे जा बहक। क्वेटा में नकासी आब के नाक़िस इंतजाम की वजह से शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार। भारत आबी जारी हद से बाज न आया, बगैर इत्तला दिए पाकिस्तान की जानिब पानी छोड़ दिया। दरियाए रावी में पानी की सतह बुलंद होना शुरू, सैलाब का खदशा। हिफाजती इक़दामात के लिए तरबियती मशकों का आगाज। घोटकी में मुल्तान सखर मोटरवे पर ट्रैफिक हादसा, बस और ट्रेलर में तसादुम से 2 खवातीन और 2 बच्चों समेत 8 मुसाफिर जा बहक, 7 जख्मी। फिरोजवाला में ट्रक ने 2 अफराद को कुचल दिया, हादसे में खातून जा बहक, पुलिस एहलकार जख्मी। लियाकतपुर में ट्रक ऑयल टैंकर से टकरा गया, 4 अफराद जख्मी। चिलास में अफसोसनाक वाकया, थोर मनियार के मकाम पर गाड़ी खाई में जा गिरी। ड्राइवर समेत 6 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। RHQ अस्पताल चिलास मुंतकिल। गाड़ी में सवार तमाम 8 अफराद मजदूर थे, व्यामिर भाषा डैम पर मजदूरी के लिए जा रहे थे। खैरपुर में मुजरे सेहत खाना खाने से मजीद 4 बच्चे जा बहक अफराद की तादाद 7 हो गई। बच्ची समेत 3 की हालत तशवीशनाक, जा बहक अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से है। न्यू कराची में फायरिंग से जाँ बहक नमाजी का कातिल गिरफ्तार। मकतूल नज़ीर गधा गाड़ी चलाता था और 2 अगस्त को नमाज जुमा के लिए मस्जिद आया था।
نمازیوں کو دیکھ کر ملزمان نے فائرنگ کی. گزشتہ شب گرفتار ملزم اسی ڈکیت میں ملوث نکلا. کراچی سچل میں پیٹرول پمپ پر بائک رائڈر کو قتل کرنے والا ملزم پکڑا گیا. طفیل نے پمپ پر تلخ کلامی کے بعد فائرنگ کی تھی. ملزم نشے کا عادی ہے. ڈپٹی ڈائریکٹر آئی ٹی ہراساں کر رہے ہیں. پشاور کی بے نظیر بھٹو شہید یونیورسٹی میں خاتون کی ہراسانی کی شکایت. خاتون لیب اسسٹنٹ نے انتظامیہ کو تحریری شکایت بھجوا دی. واقعے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی قائم. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اون کھوسا گھر واپس آ گئے. بل گانا بنانے پر لاپتہ ہو گئے تھے. پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ کی ایک اور کامیابی. ٹل بلاک رازگر 2 کنویں سے تیل و گیس کے نئے ذخائر دریافت. گیس کی ابتدائی پیداوار کا تخمینہ 17.9 MMCFD لگایا گیا ہے. دنیا بھر میں آج سپر بلو مون کا نظارہ کیا جائے گا. پاکستان میں دلکش منظر رات 11:26 پر دیکھا جائے گا. چاند 14% بڑا اور 30% زیادہ روشن دکھائی دے گا. اسرائیل کے غزہ میں زمینی حملوں میں شدت آ گئی. خان یونس اور دیر البلح میں 24 گھنٹے میں 25 فلسطینی شہید. اسرائیل کو اسلحہ فروخت کرنے پر برطانوی دفتر خارجہ کا افسر مستعفی. کولمبیا نے اسرائیل کو کوئلے کی فراہمی روک دی. امریکی وزیر خارجہ کی نیتن یاہو سے ملاقات. غزہ جنگ بندی معاہدے پر گفتگو. تل ابیب میں زوردار دھماکہ. ایک شخص ہلاک دوسرا زخمی. غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کے لیے احتجاج. شکاگو کے مختلف علاقوں میں ریلیاں. عوام کے فلسطین کے حق میں نعرے. مظاہرین نے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا. نیدرلینڈز میں شہریوں نے فلسطینی پرچم اٹھا کر ریلی نکالی. اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی بند کرنے کا مطالبہ. شکاگو میں 4 روزہ ڈیموکریٹ کنونشن آج سے شروع ہوگا. کاملا ہیرس کی بطور پارٹی صدارتی امیدوار نامزدگی کی باقاعدہ توثیق کی جائے گی. تقریب میں نیوزی لینڈ کی سابق وزیر اعظم جسنڈا آرڈن بھی شرکت کریں گی. پینسلوینیا میں کاملا نے ٹرمپ کو بزدل قرار دے دیا. نام لیے بغیر کہا ان کی سیاست حریفوں کو نیچا دکھانے پر مرکوز ہے. بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے بھارت کو بنگلہ دیش کے معاملات میں مداخلت نہ کرنے کی وارننگ دے دی. BNP کا کہنا ہے کہ بھارت بخلاہٹ کا شکار ہے. بنگلہ دیش میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنا چاہتا ہے. BJP اوچھے ہتھ کنڈوں سے خطے کا امن تباہ کرنا چاہتی ہے. ہمارا اسٹیڈیم اور باقی دنیا کے اسٹیڈیم میں زمین آسمان کا فرق تھا. کسی بھی لحاظ سے وہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم نہیں تھا. معذرت کے ساتھ آپ کا کوئی اسٹیڈیم انٹرنیشنلی کوالیفائی کر ہی نہیں سکتا تھا. یہ حقیقت ہے کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے. ایک ناممکن سا پروجیکٹ تھا. ہم چیمپئنز ٹرافی سے پہلے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یہ کمپلیٹ کر لیں. ہمارا کوئی بھی اسٹیڈیم عالمی معیار پر پورا نہیں اترتا. اپنے میدانوں کو دنیا کے بہترین اسٹیڈیمز میں تبدیل کریں گے. چیئرمین PCB محسن نقوی کا عزم. کہا تینوں اسٹیڈیمز کو چیمپئنز ٹرافی سے پہلے مکمل کر لیں گے. اسلام آباد، ایبٹ آباد اور اسکردو میں نئے اسٹیڈیمز بنانے کا اعلان. پاک بنگلہ دیش ٹیسٹ سیریز. دونوں ٹیموں کا پریکٹس سیشن 5 بجے تک جاری رہے گا. فاسٹ بالر عامر جمال کمر کی انجری کے باعث ٹیسٹ اسکواڈ سے باہر.